बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। हेडलाइंस आपने जानी। प्राइम टाइम बुलेटिन के साथ मैं हूँ आयशा अंसारी और मैं हूँ महाविश निसार। बुलेटिन का आगाज़ करते हैं। खैबर पख्तूनख्वा के बल्दियाती इंतखाबात के नताइज तहरीक इंसाफ के लिए सियासी झटके से कम नहीं है। वज़ीर आज़म इमरान खान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं ने इलेक्शन में अपनी नाकामी का एतराफ़ कर लिया। पार्टी रहनुमाओं का कहना है कि मुस्तकबिल में उनकी जमात बेहतर हिकमत अमली के साथ मैदान में उतरेगी। PTI क़यादत नाकामी की क्या वजूहात बता रही है, आइए जानते हैं। खैबर पख्तूनख्वा में तहरीक इंसाफ का हनीमून पीरियड खत्म हुआ। बल्दियाती इलेक्शन के नताइज सामने आने पर PTI के कायदीन भी हकीकत का एतराफ़ किए बगैर नहीं रह सके। वज़ीर आज़म इमरान खान का कहना है कि खैबर पख्तूनख्वा में बल्दियाती इंतखाबात में गलतियाँ की और कीमत चुकाई। गलत उम्मीदवारों का इंतखाब सबसे बड़ा सबब बना। अब से ज़ाती तौर पर बल्दियाती इंतखाबात की निगरानी करूँगा। ट्विटर पर अपने पैगाम में वज़ीर आज़म का कहना था कि दूसरे मरहले समेत पूरे मुल्क के बल्दियाती इंतखाबात की निगरानी करूँगा। आइंदा तहरीक इंसाफ मजबूत बनकर सामने आएगी। वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी कहते हैं PTI का अंदरूनी खल्फशार शिकस्त की वजह बना। बड़ी बदकिस्मती है कि हमारी गलतियों की वजह से एक ऐसी सियासी जमात जो है वहाँ पर एक नोटिस हुई है जिसको असूली तौर के ऊपर ख़त्म होना चाहिए था। फजलुर रहमान साहब का जो इक़्तिदार में आना है, मैं समझता हूँ कि बड़ी बदकिस्मती की बात। वज़ीर आज़म के मामले खुसूसी शहबाज गिल ने भी खैबर पख्तूनख्वा में शिकस्त की वजह अपनी गलतियों को करार दिया। ज्यादातर जगहों पर PTI ही PTI के खिलाफ लड़ रही थी। मल्टीपल उम्मीदवार PTI के लड़ रहे थे, जिसकी वजह से PTI का वोट तकसीम हुआ और उस वजह से JUIF या किसी और जमात को वहां से जीतने का मौका मिला। खैबर पख्तूनख्वा के सूबाई वजीर शौकत यूसुफ जई ने अपनी शिकस्त की वजह टिकट्स की गलत तकसीम को करार दिया। उन्होंने इसरार किया कि तहरीक इंसाफ की मकबूलियत अब भी बरकरार है। कुछ चीजें ऐसी हैं जो हमारे अपनी गलतियों की वजह से भी हुआ है। बहुत ज्यादा तादाद में लोग उम्मीदवार थे, तो हमारे तरफ से भी बहुत सारे उम्मीदवार खड़े हो गए और वो आज़ाद खड़े हो गए और वो भी इमरान खान का नाम इस्तेमाल करते। अगर हम उनको बिठा देते, हम उनको वो कर देते तो शायद ये रिजल्ट ना होते, रिजल्ट इससे मुख्तलिफ होते। खैबर पख्तूनख्वा के बल्दियाती इंतखाबात में शिकस्त को तहरीक इंसाफ के सब कायदीन तस्लीम कर रहे हैं। अलबत्ता शिकस्त की वजूहात हर PTI रहनुमा की नज़र में मुख्तलिफ है। मुस्लिम लीग नून की रहनुमा मरियम नवाज कहती हैं कि हुकूमत ने अवाम का जीना दोभर कर दिया। इमरान खान के पास अब भी वक्त है, इज्जत से घर चले जाएं। PTI का टिकट रुसवाई का बाइस बन चुका है। मरियम नवाज का मजीद क्या कहना है, आइए देखते हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए मरियम नवाज ने खैबर पख्तूनख्वा के बल्दियाती इंतखाबात को बुनियाद बनाकर हुकूमत को खूब आड़े हाथों लिया। उनका कहना था कि PTI को उनके घर में बदतरीन शिकस्त हुई। अभी भी मौका है, अवाम की जान छोड़ दें। इज्जत से जो थोड़ी बहुत रह गई है खुदा हाफिज करें और कहें कि मैं नाकाम हो गया हूँ। जिनको और कहीं से टिकट नहीं मिलेगी और वो PTI का टिकट लेकर जब अवाम में जाएंगे तो मेरा एक मशवरा है उनको कि हेलमेट पहन के जाएं, क्योंकि अवाम गुस्से में भरी बैठी है। एक सवाल के जवाब में मरियम नवाज का कहना था कि नून लीग में हतमी फैसले का इख्तियार नवाज शरीफ के पास है। वो जो फैसला करेंगे उसे हर कोई कबूल करेगा। जब वक्त आएगा इंशाल्लाह पार्टी की मशावरत के साथ नवाज शरीफ साहब फैसला करेंगे। मेरे लिए इससे खुशी की और क्या बात होगी कि शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो हों। हम सब उनके पीछे खड़े होंगे, हम सब उनके साथ खड़े होंगे। मरियम नवाज ने मियां नवाज शरीफ की वतन वापसी के बारे में भी बात की और कहा कि उनके वालिद मुल्क वापस आना चाहते हैं। बहुत जल्दी वापस आएंगे। मेरी तो ख्वाहिश है कि वो कल ही आ जाएं, लेकिन बहुत जल्दी वापस आएंगे। वो भी आने को बेचैन है, उनका मुल्क है, उनकी मिट्टी है। मरियम नवाज ने खैबर पख्तूनख्वा के बल्दियाती इलेक्शन में कामयाबी पर मौलाना फजलुर रहमान को मुबारकबाद देते हुए कहा कि JUI ने इन इंतखाबात में जबरदस्त कारकर्दगी का मुजाहरा किया। अपोजिशन रहनुमाओं ने खैबर पख्तूनख्वा इलेक्शन में बुरी कारकर्दगी दिखाने वाली हुक्मरान जमात को तनकीद के निशाने पर रख लिया। नून लीग, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और जमीयत उलमा इस्लाम के रहनुमा हुकूमत को खूब खरी खरी सुनाते रहे। खैबर पख्तूनख्वा के बल्दियाती इलेक्शन के नताइज जहां हुक्मरान जमात के लिए परेशानी का बायस बने हैं, वहीं अपोजिशन को हुकूमत पर तनकीद का बड़ा मौका मिल गया है। मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा शाहिद खाकान अब्बासी कहते हैं, मुल्क में अब न बिजली है, न पानी और न गैस। खैबर पख्तूनख्वा में PTI का हशर सबके सामने है। KP के अंदर इस जमात की हुई है, जब अवाम जो है वो अवामी नुमाइंदों को मारना शुरू कर दें, जिसकी रवायत भी इसी जमात ने रखी थी। गाली गलोच, एक दूसरे पर हमले करना, असेंबली के अंदर, असेंबली से बाहर, आज वो खुद भुगत रहे हैं।
नून लीग के सेक्रेटरी जनरल एहसन इकबाल ने भी पीटीआई को खूब आईना दिखाया। कहा कि केपी इलेक्शन में पीडीएम जमातों पर आवाम ने इन्हिसार किया। पीटीआई अब खत्म हो रही है। आवाम के साथ झूठे वादे किए और 3.25 साल में पाकिस्तान की मईशत की ईंट से ईंट बजा दी। आज खैबर पख्तूनख्वा के आवाम ने पीडीएम की जमातों पर एतमाद का इजहार करके इमरान नियाजी की झूठ और मकर की सियासत को मुस्तरद कर दिया है। पीपल्स पार्टी के रहनुमा सईद गनी बोले, ऑपोजिशन जमातों ने पीटीआई से ज्यादा वोट लिए। तहरीक इंसाफ का जनाजा खैबर पख्तूनख्वा में निकल गया। पीटीआई का जो जन्म है वो पेशावर में हुआ है और पीटीआई पेशावर में दफन हो जाएगी। खैबर पख्तूनख्वा में जो नताइज आए हैं उसमें अपोजिशन की जमातों को जो वोट मिला है और पीटीआई के वोट को मिलाएं तो कम से कम 3-4 गुना वोट उससे ज़्यादा पड़ा है। यहाँ तो अगर सारी जमातें तो एक तरफ, अगर 2 जमातें भी कोई अपोजिशन के आपस में मिल के लड़ देती तो पीटीआई के पास जो कुछ नशिस्तें आई हैं शायद वो भी नहीं आती। पीडीएम के तर्जुमान हाफिज हमदुल्ला ने बयान में कहा, खैबर पख्तूनख्वा में जेयूआई की कामयाबी पीडीएम की कामयाबी है। पीडीएम पंजाब के बलदियाती इंतखाबात में भी पीटीआई का सफाया कर देगी। बर्मिंघम में मिनहाज वेलफेयर फाउंडेशन के ज़रिए तमाम फुटबॉल टूर्नामेंट मुनक़िद किया गया, जिसमें बरतानिया भर से 100 खिलाड़ियों ने हिस्सा लिया। टूर्नामेंट का मकसद पाकिस्तान में यतीम बच्चों की देखभाल के लिए कायम इदारे के लिए फंड रेजिंग करना था। इस इदारे में 200 से ज़ायद यतीम और नादार बच्चे ज़ेरे क़फ़ालत हैं। MP खालिद महमूद ने फुटबॉल टूर्नामेंट में बतौर मेहमान ख़ुसूसी शिरकत करके नौजवानों की हौसला अफजाई की। मज़ीद अहवाल बर्मिंघम से आबिद कासमी की रिपोर्ट में। पाकिस्तान में फलाही कामों की सपोर्ट के लिए बरतानिया में बसने वाले ओवरसीज पाकिस्तानी हमेशा पेश रहते हैं। न सिर्फ फंड रेजिंग इवेंट्स में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेते हैं बल्कि हम वतन पाकिस्तानियों की खिदमत में भी अहम किरदार अदा करते हैं। बर्मिंघम में गुज़श्ता रोज होने वाला फुटबॉल टूर्नामेंट भी इसी सिलसिले की कड़ी था। फुटबॉल टूर्नामेंट का एहतमाम मिनहाज वेलफेयर फाउंडेशन की जानिब से किया गया, जिसका मकसद पाकिस्तान में यतीम बच्चों की देखभाल के लिए कायम इदारे के लिए फंड रेजिंग करना था। मिनहाज वेलफेयर फाउंडेशन ने पाकिस्तान में मिनहाज ऑर्फन केयर कम्प्लेक्स के नाम से तकरीबन 2000 यतीम बच्चों की रहायश और एजुकेशन की गर्ज से अदारा बना रखा है, जिसमें न सिर्फ यतीम बच्चों की परवरिश की जाती है बल्कि उन्हें बेहतरीन तालीम और तरबियत भी फराहम की जाती है। फुटबॉल टूर्नामेंट में बरतानिया भर से 100 से ज्यादा फुटबॉलर्स ने हिस्सा लिया। लेस्टर, स्टॉकन ट्रेंट और बर्मिंघम की टीमों के दरमियान सख्त मुकाबला रहा। फाइनल मैच लेस्टर और बर्मिंघम की टीमों के दरमियान सख्त मुकाबले के बाद FC बर्मिंघम की टीम ने जीत लिया। फुटबॉल टूर्नामेंट में बेहतरीन कारकर्दगी पेश करने वाले खिलाड़ियों को मेडल और ट्रॉफियां दी गईं। इस मौके पर MP खालिद महमूद ने भी मैच के दौरान क्लब का दौरा किया, खिलाड़ियों की हौसला अफजाई की और बेहतरीन कारकर्दगी का मुजाहरा करने वाले खिलाड़ियों की परफॉर्मेंस को सराहा। इस मौके पर MP खालिद महमूद, डायरेक्टर ऑर्फन्स MWF अदनान सुहेल, शेख अबू आदम अल शराजी, सदर मनाहिजुल कुरान मिडलैंड्स आमना सुल्तानी और दीगर ने 92 न्यूज़ से गुफ्तगू करते हुए कहा कि बरतानिया में नौजवानों को मनफी सरगर्मियों से रोकने की गर्ज से खेल जैसी सरगर्मियों का फरोग वक्त की अहम जरूरत है। फुटबॉल टूर्नामेंट मुनक्कद करने पर मिनहाज वेलफेयर फाउंडेशन के मुंतजमीन को खराज तहसीन पेश करते हैं। मोर देन 120 प्लेयर्स ने आज इस टूर्नामेंट में शामिल किया और आज इसका जो मेन मकसद है कि वो हम फंड रेजिंग करेंगे। हमारा जो प्रोजेक्ट है मिनहाज वेलफेयर फाउंडेशन का ऑर्फन केयर कॉम्प्लेक्स, उसके लिए हमने फंड रेज किया है। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा टूर्नामेंट हो गया माशाल्लाह और जिन पार्टिसिपेंट्स ने इस टूर्नामेंट में हिस्सा डाला है उन्होंने बहुत पसंद किया। Thank you so much to all our sponsors and our supporters. We're great to see a lot of young people organised by the Minhaj Al Quran Trust here, having a five-a-side football league, which is great to have young people out and playing outdoors. And I think it's fantastic achievement by Minhaj Al Quran, who are doing a fantastic job in my constituency. There were about 12 teams which came to support and also to play in the tournament, which was organised by Minhaj Welfare Foundation, and everybody had a great time. It was a great match and there were other people who came as well and they had a good time. And like always, Minhaj Welfare Foundation has been at the forefront of all great initiatives. I just want to say thank you for the guys, first of all, for organising the event. Honestly, with the place where the world is at the moment, this is exactly what we needed to get us out the house. The event's been amazing. The cause in itself is unbelievable. I mean, we're kicking goals for orphans, which is the main thing. They've organised it really well. बर्मिंघम में पहली बार में इकट्ठे हुए हैं मिनहाज वेलफेयर फाउंडेशन के ज़ेरे एहतमाम ये 7 ऑर्फन के हवाले से हम प्रोग्राम कर रहे हैं।
اور پاکستان کے اندر آغوش کے نام سے ہم یتیم خانے کو سپورٹ کر رہے ہیں, وہاں کی کفالت کرتے ہیں بچوں کی. I thank everyone for coming today, and yeah, the tournament went really well today. It's going good. I've been playing myself. Matches are really good, alhamdulillah. اس کا مقصد ایک تو ایک ایکٹیویٹی ہے یوتھ کی, اور دوسرا کرونا کے متعلق بھی اویئرنیس ہے, اور تیسرا یہ ہے کہ اس ہول سارے پروجیکٹ کا مقصد پاکستان میں یتیموں کے لیے ایک اسپانسر پروجیکٹ ہے. سو ان 3 in 1 ہو رہا ہے. سو منہاج ویلفیئر فاؤنڈیشن کو یہ کریڈٹ جاتا ہے, یہ یوتھ کو انگیج بھی کرتی ہے اور ویلفیئر کے کام بھی کرتی ہے. Boys are really enjoying the tournament, and it's all going to a good cause in Pakistan, which Minhaj Welfare Foundation has taken the responsibility of building a care complex for the orphans in Pakistan. شرکا کا کہنا تھا کہ اتنی بڑی تعداد میں برٹش پاکستانی نوجوانوں کی فٹ بال ٹورنامنٹ میں شرکت یہ بات ظاہر کرتی ہے کہ اگر نوجوانوں کو اس قسم کی سرگرمیوں میں مصروف رکھا جائے تو ہم اپنے مستقبل کے معماروں کے ذریعے ایک صحت مند اور مثبت سوچ کی حامل کمیونٹی کے طور پر پہچانے جائیں گے. برطانوی معاشرے میں بڑھتی ہوئی منفی سرگرمیوں کی موجودگی میں اس طرح کی سرگرمیاں انتہائی ضروری ہیں. رپورٹنگ ٹیم کے ہمراہ عابد کاظمی، 92 نیوز، برمنگھم. برطانوی ہاؤس آف کامنز کی ڈیپٹی اپوزیشن لیڈر انجلا نے اسلام آباد میں وفد کے ہمراہ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی سے ملاقات کی، جس میں پاکستانی نیاد لارڈ واجد خان بھی شریک تھے. ملاقات میں پاک برطانیہ دو طرفہ تعلقات، باہمی دلچسپی کے دیگر امور پر تبادلہ خیال کیا گیا. وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کا کہنا تھا کہ پاکستان اور برطانیہ کے درمیان گہرے دوستانہ تعلقات کو مزید مستحکم بنانے میں برطانیہ میں مقیم 16 لاکھ سے زائد پاکستانیوں کا کردار انتہائی اہمیت کا حامل ہے. وزیر خارجہ نے مسئلہ کشمیر کے حوالے سے لیبر پارٹی کے اصولی موقف کو سراہا. ان کا کہنا تھا مقبوضہ جموں و کشمیر میں بھارت کے یک طرفہ اقدامات بین الاقوامی قوانین کی صریحاً خلاف ورزی ہیں. امید ہے برطانیہ انسانی حقوق کی بدترین خلاف ورزیوں کی روک تھام کے لیے کردار ادا کرے گا اور معاملے کو ہاؤس آف کامنز اور دیگر متعلقہ پلیٹ فارمز پر اٹھایا جائے گا. شاہ محمود قریشی نے اینجلا ریس کو بتایا کہ اگلے سال پاکستان اور برطانوی تعلقات کی 75ویں سالگرہ ہوگی. پاکستان کے معرض وجود میں آنے کے 75 سال مکمل ہونے کی تقریبات ساتھ منائی جائیں گی. کرسمس کی آمد کے ساتھ ہی بازاروں کی رونقیں بڑھنا شروع ہو جاتی ہیں. دن ہو یا رات بازاروں میں رش بڑھ گیا ہے. ہر طرف برقی قمقمے جگمگاتے نظر آتے ہیں. کہیں ڈسکاؤنٹ پر خریداری کرنے والوں کی بھیڑ دکھائی دیتی ہے تو کہیں کھانے پینے کے مراکز پر دوست احباب کرسمس پارٹیاں انجوائے کرتے دکھائی دیتے ہیں. دیکھتے ہیں برمنگھم سے خاور راجہ کی یہ دلچسپ رپورٹ. دسمبر کا مہینہ شروع ہوتے ہی دنیا بھر کی مسیحی برادری کرسمس کی تیاریوں میں مصروف ہو جاتی ہے. گلی محلے سڑکیں بازار ہر طرف چراغا ہی چراغا دکھائی دیتا ہے. بازاروں میں عوام کا سمندر امڑ آتا ہے جو کرسمس کے حوالے سے جی بھر کر خریداری کرتے ہیں. اس حوالے سے خصوصی ڈسکاؤنٹ سیلز بھی لگائی جاتی ہیں جن کا شہری خوب فائدہ اٹھاتے ہیں. کرسمس کے موقع پر بازاروں مارکیٹوں کی سج دھج بھی قابل دید ہوتی ہے. برقی کمکموں سے جگمگاتی عمارتیں حسین نظارہ پیش کرتی ہیں. اس موقع پر ہر کوئی اپنے عزیز و اقارب کے لیے کرسمس کے تحائف کی خریداری کرتا دکھائی دیتا ہے. ریسٹورینٹس پر شہری پارٹیاں سجاتے نظر آتے ہیں جبکہ پاکستانی کمیونٹی کے لوگ بھی اس خوشیوں بھرے تہوار کو بھرپور طریقے سے انجوائے کرتے ہیں. برمنگھم میں سپریم FM کی جانب سے کرسمس کے تہوار کی خوشی میں سٹاف کے لیے ظہرانے کا اہتمام کیا گیا. اس موقع پر شرکا کا کہنا تھا کہ کورونا کے باعث پچھلے سال دسمبر کی خوشیاں ماند پڑ گئی تھی مگر اس سال ابھی تک حالات نارمل ہیں اور وہ سب مل کر کرسمس کی رونق کو بھرپور انجوائے کر رہے ہیں. اس موقع پر شرکا نے مل کر کیک کاٹا تو فضا تالیوں سے گونج اٹھی. تقریب کے شرکا کی روایتی پاکستانی خوابوں کے ساتھ تواضع کی گئی. کرسمس کے موقع پر ایسی تقریبات جہاں سٹاف کی حوصلہ افزائی کا ذریعہ ہیں وہیں باہمی میل جول اور تفریح کا باعث بھی بنتی ہیں. خاور راجہ، 92 نیوز، برمنگھم. لندن کے نواحی علاقے ہائی ویکم میں مقامی اولڈ ہوم میں کرسمسی خوشیاں تقسیم کرنے کے لیے خوبصورت تقریب سجائی گئی جس کا اہتمام سابق میئر آف ہائی ویکم چودھری مزمل حسین اور AIHL کے CEO نعیم طاہر نے کیا. اس موقع پر بزرگ شہریوں میں سینکڑوں تحائف تقسیم کیا گیا جنہیں پا کر لوگوں کے چہرے خوشی سے کھل اٹھے. رپورٹ کر رہے ہیں غلام حسین امان. لندن کے نواحی علاقے ہائی ویکم میں کرسمس کے تہوار پر بزرگ شہریوں کے چہروں پر مسکراہٹ بکھیرنے کے لیے سابق میئر آف ہائی ویکم چودھری مزمل حسین اور نعیم طاہر کی جانب سے بے گھر اور دیگر افراد میں اس سال بھی 1000 سے زائد کرسمس کے تحائف تقسیم کیے گئے. نعیم طاہر نے لوکل بزنس کمیونٹی کے تعاون سے 1000 سے زائد تحائف اولڈ ہومز اور گھروں میں موجود بزرگ شہریوں تک پہنچانے کا بیڑا اٹھایا. اس کار خیر پر کمیونٹی کی جانب سے نعیم طاہر کو زبردست خراج تحسین پیش کیا جا رہا ہے. سابق میئر آف ہائی ویکم مزمل حسین کا کہنا تھا
تھا کہ کورونا وائرس کی نئی لہر کی وجہ سے بزرگ شہری گھروں میں محصور ہو کر رہ گئے ہیں۔ اس صورتحال کے پیش نظر گزشتہ برس کی طرح رواں سال بھی ان بزرگ شہریوں میں تحائف تقسیم کیے جا رہے ہیں تاکہ اداسی کے اس ماحول میں یہ خود کو اکیلا محسوس نہ کریں اور ان کے چہروں پر مسکراہٹ آ سکے۔ ہائی ویکم میں مقیم اوورسیز کمیونٹی ہمیشہ سے ہی ہر مشکل وقت میں دیگر مذاہب کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑی دکھائی دیتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ہر سال بلدیاتی انتخابات میں زیادہ تر پاکستانی ہی کامیاب ہوتے ہیں۔ ہر سال کی طرح اس سال بھی ہم لوگوں نے مزمل بھائی کے ساتھ کونسلر مزمل کے ساتھ مل کر کس کے گفٹ پیک دینے کا سلسلہ شروع کیا ہوا ہے جو کافی سال سے یہ چل رہا ہے۔ اس میں مین چیز یہ ہے کہ جو ہماری ادھر کرسچن کمیونٹی ہے اس کے ساتھ ہم مل کے کام کرنا چاہتے ہیں تاکہ لوگوں کو پتہ چلے کہ جو پاکستانی ہیں وہ ہر ایک کے ساتھ ہر کمیونٹی کے ساتھ مل کے کام کرتے ہیں، اور جو ہم لوگوں کو کہ جو مسلمان کا لیبل لگ گیا ہے کہ ہم صرف مسلمان کی مدد کرتے ہیں، اس کا کوئی چکر نہیں ہے، ہم لوگ سب کمیونٹی کے ساتھ مل کے کام کر رہے ہیں۔ بزنس کمیونٹی ممبران سمیت دیگر افراد نے بھی میئر آف ہائی ویکم کے اس اقدام کو سراہتے ہوئے کہا کہ ایسے کاموں سے بین المذہب ہم آہنگی اور سماجی بھائی چارے کو فروغ ملتا ہے۔ ہائی ویکم کی کاروباری شخصیات نے ہمیشہ کمیونٹی کی خدمت کی ہے اور یہ سلسلہ مستقبل میں بھی جاری رہے گا۔ غلام حسین وان، بیورو چیف، 92 نیوز UK۔ اوورسیز پاکستانیز یونائٹڈ فورم کی جانب سے امارات کی 50ویں سالگرہ کی مناسبت سے دبئی میں ایک پروقار تقریب کا اہتمام کیا گیا، جس میں قونصل جنرل دبئی حسن افضل خان، سابق سفیر جاوید ملک اور معروف اماراتی بزنس مین ہز ایکسلنسی ڈاکٹر ابو عبداللہ سمیت تمام سماجی سیاسی جماعتوں کے رہنماؤں اور پاکستانی بزنس کمیونٹی کے سرکردہ شخصیات نے شرکت کی۔ تفصیلات سید مدثر کی رپورٹ میں۔ متحدہ عرب امارات کی 50ویں سالگرہ کا جشن شاندار انداز میں منانے کا سلسلہ جاری ہے۔ امارات میں مقیم پاکستانی کمیونٹی بھی گولڈن جوبلی کو دلکش انداز میں منانے کے لیے پرجوش ہے۔ اسی سلسلے میں اوورسیز پاکستانی یونائٹڈ فورم کے چیئرمین میاں منیر ہانس کی جانب سے شاندار تقریب کا اہتمام کیا گیا، جس میں امارات میں مقیم تمام سیاسی جماعتوں کے رہنماؤں سمیت سفارتی حلقوں نے خاص طور پر شرکت کی اور UAE کی قیادت کو مبارکباد پیش کی۔ سیاسی جماعتوں کے رہنماؤں اور معزز مہمانوں نے امارات کی قیادت کو ترقی کی شاندار منازل طے کرنے پر خراج تحسین پیش کیا۔ تقریب کے مہمان خصوصی قونصل جنرل آف پاکستان حسن افضل خان، معروف اماراتی بزنس مین ہز ایکسیلنسی ڈاکٹر ابو عبداللہ، ہز ایکسیلنسی یعقوب العلی اور بحرین میں تعینات سابق سفیر پاکستان جاوید ملک تھے۔ اس موقع پر ان شخصیات کا کہنا تھا کہ امارات کی گولڈن جوبلی کے حوالے سے سجائی تقریب میں شرکت کر کے انہیں بے حد خوشی محسوس ہو رہی ہے۔ امارات نے لاکھوں پاکستانیوں کو باعزت روزگار دیا ہے۔ اتنے قلیل وقت میں غیر معمولی ترقی اسلامی ممالک کے لیے مثال ہے۔ تقریب کے میزبان میاں منیر ہانس کا کہنا تھا کہ جب سے UAE مرض وجود میں آیا ہے اس کے پاکستان سے دیرینہ تعلقات ہیں جو مزید مستحکم ہو رہے ہیں۔ اس موقع پر لیگی رہنما عبد المجید مغل، راجہ سرفراز احمد، میاں عمر ابراہیم، راجہ راشد علی، عبداللہ خان، شری دورانی، شہناز خانم، عمر بلوچ سمیت سیاسی و سماجی جماعتوں کے رہنماؤں اور بزنس کمیونٹی کی سرکردہ شخصیات نے 92 نیوز کے ذریعے امارات کی گولڈن جوبلی کا جشن مناتے ہوئے UAE کے حکمرانوں کو مبارکباد دی۔ آج کا یہ جو اسپیشل اوکیزن ہے گولڈن جوبلی سیلیبریشنز متحدہ عرب امارات کی، ہم ہز ہائنس شیخ خلیفہ بن زائد ال نہیان اور ہز ہائنس دا پرائم منسٹر شیخ محمد بن راشد ال مختوم کو اور پوری UAE کی کمیونٹی کو، ایکسپیٹس کو اور جو یہاں کے اماراتیز ہیں ان کو مبارکباد پیش کرتے ہیں۔ ہمارے دوست یعقوب صاحب بھی یہاں پہ ہیں، ہمارے دوسرے آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہم اماراتی اور پاکستانی مل کے جو ہیں ہماری قونصل جنرل صاحب کی قیادت میں ہم جو ہے وہ UAE کا نیشنل ڈے منا رہے ہیں۔ پاکستان اور UAE کی دوستی یوں ہی سلامت رہے۔ دعا ہے کہ اللہ پاک UAE کے اس طرح سے ہی دن دگنی اور رات چگنی ترقی عطا کرے۔ تمام پاکستانیوں سے یہی التجا ہے کہ UAE کے تمام قوانین کا خیال رکھیں اور مکمل طور پر لیگل طریقے سے اس ملک کے اندر اپنی جابس حاصل کریں اور ملک کو لیگل طریقے سے ریمیٹنسز بھیجتے رہیں۔ میری طرف سے تمام یہاں پہ رہنے والے اور جتنے بھی اوورسیز پاکستانی ہیں، یہاں کے اماراتی ہیں، سب کو بہت بہت مبارک۔ یہ اب دوسرا نہیں بلکہ ہمارا پہلا گھر ہے، کیونکہ یہیں سے ہم لوگ روٹی روزی کماتے ہیں۔ ماشاءاللہ ہمیں یہاں بہت زیادہ جو ہے اپرچونٹیز ہیں جس کی وجہ سے ہم یہاں پہ کما رہے ہیں۔ UAE کے جو رولرز ہیں ان کے ویژن کی وجہ سے ہی UAE جو ہے آج اس مقام پہ ہے۔ ہم یہ چاہتے ہیں کہ یہ کنٹری گرو کرے۔ کورونا کی وجہ سے کافی سارے مشکلات کے شکار تھی، لیکن ابھی الحمدللہ چیزیں بہت بہتر ہو گئی ہیں۔ ہمیں جو یہاں پہ سیکیورٹی سیفٹی ہے نا، وہ ہمیں دنیا میں کہیں بھی نہیں نظر آتی۔ دعا گو ہوں کہ ایسی ہزاروں گولڈن جوبلی ان کو نصیب ہو۔ گولڈن جوبلی کے حوالے سے موجود ہیں سب ہمارے دوست یہاں پہ آئے ہوئے پارٹی سے، دوسری جگہ سے، میں سب کو خوش آمدید کہتا ہوں اور بہت بہت مبارکباد دیتا ہوں۔ UAE نے دن دگنی اور رات چوگنی ترقی کی ہے اور اس کی ترقی کے ساتھ ساتھ پاکستانیوں کی خدمات
अहम तरीन हैं। बड़ा अच्छा लग रहा है और मैं सब जितने भी लोकल्स हैं उन सबको मुबारकबाद पेश करता हूँ पाकिस्तानी कौम की तरफ। यूएई के हुक्मरानों को और यहाँ पे रहने वाले तमाम लोगों को उनका गोल्डन जुबली मुबारक हो। यहाँ पर अल्हम्दुलिल्लाह हमारी फैमिली सेव है, हम सेव हैं। लव यू दुबई। लोगों को फॉलो अप करना चाहिए, जो भी लॉ है यूएई का इम्प्लीमेंट करना चाहिए अपनी लाइफ में, ईच एंड एवरी पर्सन। अमारात ने जितनी तरक्की की है उसने पूरी दुनिया को हैरान कर दिया है। तो जो तरक्की पजीर ममालिक हैं उन्हें चाहिए कि वो फॉलो करें इनके स्टेप्स। ये बड़ा खूबसूरत मुल्क है, इसकी सेलिब्रेशन जितनी ज़्यादा हो उतना अच्छा है। हमारी जो पाकिस्तानी कम्युनिटी है 1.7 मिलियन लोगों को इन लोगों ने यहाँ पे कारोबार दिया हुआ है, इज़्ज़त के साथ ज़िंदगी गुजार रहे, खुशी के साथ अपने कारोबार कर रहे। पाकिस्तान की दोस्ती ऐसी है जैसे दो भाई, और ये हमारा दूसरा घर है। जितने ओवरसीज़ रहते हैं और खुसूसी जो यूएई के लोकल हैं उनको मुबारकबाद। इतना अच्छा और अहम प्रोग्राम तरतीब दिया तो मुझे तो बहुत ज़्यादा खुशी हुई, क्योंकि मेरे पुराने तमाम साथी आज मुझे मिल गए। जितने भी शेख हैं मैं सबको बहुत बहुत मुबारकबाद देना चाहता हूँ और इस आवाम को भी बहुत मुबारकबाद देना चाहता हूँ। मैं समझता हूँ पाकिस्तान और यूएई के इतने दरीना तल्लुकात है कि जब से यूएई बना है पाकिस्तानियों से उसकी दोस्ती एक मिसाल है पूरी दुनिया में। सब लोग बहुत खुश हैं इस वतन को, इस मिट्टी को, इस मुल्क को। हम सब पर बड़े एहसानात हैं और सब बहुत खुश। तकरीब में पाकिस्तानी बिजनेस कम्युनिटी की अहम शख्सियात ने भी शिरकत की। शुरका ने इमारात की तरक्की के लिए नेक तमन्नाओं का इजहार किया। आखिर में मेहमानों की पाकिस्तान के रवायती खानों से तवाज़ो की गई। सैयद मुदस्सर खुशनूद, 92 न्यूज़, मुत्तहिदा अरब अमारात। सऊदी मजलिस शूरा का वफ्द कल पाकिस्तान पहुंच रहा है, जहां वो सदर मुमलिकत आरिफ अलवी और वज़ीर आज़म इमरान खान से हम मुलाकातें करेंगे। दौरे का मकसद दोनों ममालिक के दरमियान पार्लियामेंट्री रवाबत को मुस्तहकम करना है। तफसीलात देखिए उमैर अली की रिपोर्ट में। स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर की खसूसी दावत पर सऊदी अरब की मजलिस शूरा का वफ्द डॉक्टर अब्दुल्ला बिन मोहम्मद शेख की सदारत में कल पाकिस्तान पहुँच रहा है, जहाँ वो दो तरफा ताल्लुकात के अलावा इलाकाई और बैनुल अक़वामी अमूर के हवाले से सदर मुमलिकत आरिफ अलवी और वज़ीर आज़म इमरान खान और स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर के अलावा दीगर से मुलाकात करेगा। दौरे के दरमियान दोनों मुल्कों के पार्लियामेंट्री रवाबित को मजबूत बनाने के अमूर पर भी तबादला ख्याल किया जाएगा। इसके लिए अमली इक़दाम उठाए जाएंगे। सऊदी मजलिस शूरा की जानिब से कहा गया है कि उनका ये दौरा खास अहमियत का हामिल है। पाकिस्तान और सऊदी अरब दुनिया के अहम तरीन मुल्क हैं। दोनों के दरमियान तारीखी और मजबूत ताल्लुकात रहे हैं। ये दौरा दोनों ममालिक के रिश्तों को मजीद मजबूत करेगा और खादिमुल हरमैन शरीफैन शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज और वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात को खसूसी अहमियत देते हैं। उमैर अली, 92 न्यूज़, रियाज, सऊदी अरब। फल्कियाती उलूम के सऊदी इदारे ने कहा कि बुध और जुमेरात की दरमियानी शब 3:23 पर चांद काबे के ऐन ऊपर होगा, जिससे क़िबले की समत मालूम करना आसान होगा। सऊदी फल्कियाती इदारे का कहना है कि चांद के काबे के ऐन ऊपर नजर आने पर लोग किबले के रुख का सही तायुन कर सकेंगे। फल्कियाती उलूम के माहिर मुल्हिम हिंदी ने कहा है कि जिस तरह सूरज काबे के ऐन ऊपर आ जाता है, उसी तरह चांद भी काबे के ऊपर आ जाता है। ताहम चांद साल में मुतअद्दिद मरतबा काबे के ऊपर आ सकता है। उन्होंने कहा कि ये फल्कियाती मुजाहरा बरसगीर समेत वस्ती और मगरबी एशिया, यूरोप और अफ्रीका के अलावा अमरीका के मशरकी इलाके और कनाडा से भी देखा जा सकता है। उन्होंने कहा कि जो इलाके मक्का मुकरमा से जितने दूर होंगे उनके लिए किबले के रुख का तायुन करना उतना ही आसान होगा। मक्का मुकरमा से 1000 किलोमीटर दूर इलाकों के लिए चांद को देखकर किबले का रुख मुतय्यन करना करीबी इलाकों की निस्बत ज़्यादा आसान होगा। कोरोना लॉकडाउन ख़त्म होने के बाद मलेशिया के मकबूल तरीन सेलेंगर फैशन वीक के टॉप 100 टैलेंट अवार्ड की खूबसूरत रंगारंग तकरीब के साथ इख्तिताम पजीर हुआ। तकरीब के मेहमान खुसूसी नेशनल फिल्म डेवलपमेंट कॉरपोरेशन मलेशिया के चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद नासिर बिन इब्राहिम थे, जबकि मेहमान एजाजी वर्ल्ड ट्रेवल रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन के नायब सदर दातू रशीदी हिजबुल्लाह थे। दिलकश मेले का अहवाल जानते हैं जावेदुर रहमान की रिपोर्ट में। मलेशिया के मकबूल तरीन सेलेंगोर फैशन वीक का मेला टॉप 100 टैलेंट अवार्ड की खूबसूरत रंगारंग तकरीब के साथ इख्तिताम पजीर हो गया। सकाफत, अदाकारी, फनून लतीफ़ा, मौसीकी और मॉडलिंग समेत साल 2021 में मुख्तलिफ शोबों में नुमाया कारकर्दगी का मुजाहरा करने वाले नौजवान टैलेंट और शख्सियात को अवार्ड्स और तारीफी असनाद से नवाजा गया। तकरीब का आगाज मुल्क के मारूफ फनकारों की दिलकश परफॉर्मेंस से हुआ। तकरीब में नौजवान मेल और फीमेल मॉडल्स के अलावा बच्चों ने भी स्टेज पर शानदार परफॉर्मेंस की और शायकीन से खूब दाद हासिल की।
خواتین اور بچوں نے بین الاقوامی برانڈز اور معروف فیشن ڈیزائنر کی تیار کردہ ملیشیا کی علاقائی ثقافت کو اجاگر کرنے والے دلکش ملبوسات زیب تن کرتے ہوئے ملی اتحاد اور یکجہتی کا شاندار مظاہرہ کیا۔ 92 نیوز سے خصوصی گفتگو کرتے ہوئے تقریب کے مہمان خصوصی اور نیشنل فلم ڈیولپمنٹ کارپوریشن ملیشیا فیناس کے چیف ایگزیکٹو پروفیسر ڈاکٹر محمد ناصر بن ابراہیم نے کہا کہ پاکستان اور ملیشیا کی مشترکہ فلم سازی اور پاکستانی ٹی وی ڈراماز کی ملائیشیا میں نمائش کے لیے حکومت ملیشیا باقاعدہ معاہدہ کرنے کے لیے تیار ہے۔ I can agree more with you that we need to establish rapport. We need to have more communication so that we can establish co-production. We can import more films from Pakistan to be shown in Malaysia and as well as Malaysian film to be shown in Pakistan. I'm happy that if that works, I think that should enhance our brotherhood, and I think we welcome very much. تقریب کے مہمانی اعزازی داتو رشیدی حزب اللہ نے کہا وزیر اعظم عمران خان کے دورہ ملائیشیا کے دوران دونوں ممالک کے سیاحت کے فروغ کے لیے کیے گئے MOUs پر عمل درآمد سے یقیناً دونوں برادر اسلامی ممالک کی سیاحت کو فروغ ملے گا۔ I really happy with the MOU. Yeah, because I think by having that MOU, we can work together. Especially Malaysia and Pakistan, we are under one organization called OIC, and then tourism and culture under OIC is very, very active. So Malaysia and Pakistan, we work hand in hand normally to promote tourism and culture. سیلنگور فیشن ویک ملیشیا کی آرگنائزنگ چیئرمین ڈاکٹر جیسن پیپلز چوائس ٹاپ سیلیبریٹی 2021 کا اعزاز پانے والی ملیشیا کی مقبول ترین اداکارہ جیانا ڈینیل، معروف اداکارہ اور ماڈل سن شائن، IPPM ملیشیا کے چیئرمین کمارا گرو نے دونوں ممالک کی عوام کو قریب لانے میں 92 نیوز کی صحافتی کردار کو زبردست الفاظ میں خراج تحسین پیش کیا۔ I want to thank 92 channel. You've been very supportive of all the events we've been supporting. It's very good that they have this kind of cultural exchange between Malaysia and Pakistan. It's really important for us to show what we have in Malaysia so that more Pakistanis will come visit Malaysia as well. This is an award is for those we give encouragement to, especially those talented people. They are being contributed. They are being having a competition either locally or internationally. We should give the encouragement to them. First to Pakistani viewers, thank you so much for having me. For me, it's always great to have collaborations where we could learn from each other, learn more of each other's cultures and language and food, because those are the things that will bond us. In the end, we are all the same, and it is only about how different our cultures are, but how we can relate towards each other. I believe that a divine intercession will happen. So my advice to everyone is that being in this entertainment line, it takes a lot of perseverance, a lot of resilience, and a lot of patience. Hello, my name is Diana Danielle from Malaysia, and I'd like to say a happy new year, and I hope that next year we will all be able to take off our mask and finally smile to each other again. تقریب میں بین الاقوامی برانڈ ایمبیسڈرز، آرٹ، کلچر اور فنون لطیفہ سے تعلق رکھنے والی شخصیات، حکومتی عہدے داران، مختلف ممالک کے سفارتکاروں سمیت دیگر اہم شخصیات نے شرکت کی۔ Yes, once again a beautiful message of peace, harmony and love to the entire world from Malaysia, truly Asia, through this beautiful evening with my camera team, Javedur Rahman, 92 News, Kuala Lumpur, Malaysia. ترک نیاد بین الاقوامی شہرت یافتہ آرٹسٹ احمد گنستکن کی جانب سے دبئی میں آرٹ نمائش کا اہتمام کیا گیا، جس میں عرب کاروباری شخصیات سمیت پاکستانی اور دیگر کمیونٹی کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ شرکاء نے ترک اور بین الاقوامی فنکاروں کے کام کو خوب سراہا۔ رپورٹ کر رہے ہیں سید مدثر خوشنور۔ دبئی میں رنگوں کی بہار سینڈ فلاور نامی آرٹ نمائش نے سحر طاری کر دیا۔ مہمانوں نے آرٹسٹوں کے فن کو دل کھول کر داد دی۔ سینڈ فلاور نامی آرٹ نمائش کا اہتمام ترکی سے تعلق رکھنے والے آرٹسٹ احمد گو نیستیگن نے کیا، جس کے مہمان خصوصی امارات کے معروف کاروباری گروپ الہبتور کے چیئرمین محمد الہبتور تھے۔ آرٹ کے دیوانوں کی ایک بڑی تعداد نمائش دیکھنے پہنچی، جنہوں نے گیلری میں لگی پینٹنگز اور فن پاروں کو خوب سراہا۔ نمائش کے مہمان خصوصی محمد الہبتور اور دیگر کا کہنا
था कि नुमाइश वाकई जहनों पर सहर तारी कर देने वाली थी। गोल्डन जुबली के हवाले से भी फनकारों ने बहुत जबरदस्त पेंटिंग्स बनाई हैं। 18 मार्च 2022 तक जारी रहेगी। 3 माह तक जारी रहने वाली इस दिलकश नुमाइश में मारूफ गैर मुल्की आर्टिस्ट भी अपने फन पारों को पेश कर रहे हैं। तुर्क आर्टिस्ट ने जिंदगी के मुख्तलिफ पहलुओं को कैनवस पर इस अंदाज में पेश किया कि शुरा दाद दिए बगैर न रह सके। I'm sure you, Mr. Ahmed Güneştekin, the artist, is one of the most international famous Turkish artists. As you can see, his pieces are very special. The 5th anniversary, it's I've been here for 30 years in UAE now. And this is I'm very proud to have it and very proud to be part of it. It's completely different than what I saw in other galleries, the creation, something new. I mean, you look at some pieces, people have a perception of art is only like painting on brush painting on canvas or sculpture. Actually here you have completely different ideas about the art. He's more creative. As you can see, the 50th anniversary of UAE peace took him 4 months to make it. Especially I want to carry the worldwide important artists to our gallery. Ahmet is one of the most important artists in Turkey, and especially for this exhibition we prepare very unique arts, unique pieces. Oldukça önemli benim için. Dubai is very important for us. Çünkü ilk defa burada sanatlı insanlarla buluşuyor. All over the world I did many things, but just in Dubai it's the first time, so I'm very excited. Burası tabii yeni bir ülke, 50 yıllık bir ülke ve 50 yılı anlatan bir eser burası için yaptık.